अस्सलाम वालेकुम। जहांज़ेब अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। एडहॉक जजेस के मामले के ऊपर अब तक की पेशरफ से हम आपको आगाह करेंगे और बिलखसूस ये भी बताएंगे कि माजी में कौन कौन एडहॉक जज जो है वो रह चुका है। ये रीज़निंग तो मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ कि क्यों एडहॉक जजेस की तैनाती का फ़ैसला हुआ और इस मामले के ऊपर अब तक के जो एतराज़ात हैं वो क्या हैं, उसकी नोयत किस तरह की है, इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। डिस्कशन शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे ये ज़रूर है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो या अपडेट आपको बर वक्त मिल सके। एक तो जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद साहब ने एज आ एडहॉक जज सुप्रीम कोर्ट में तैनाती के हवाले से रजामंदी ज़ाहिर की है। दूसरे जज हैं जस्टिस मज़हर आलम मियाँ खेल, उनकी जानिब से भी बतौर एडहॉक जज सुप्रीम कोर्ट तैनाती की रजामंदी ज़ाहिर की गई है। जस्टिस मकबूल बाकर साहब के हवाले से अभी तक की इतलात के मुताबिक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ना ही उन्होंने कोई रजामंदी ज़ाहिर की है, ना ही उन्होंने इनकार किया है। तो देखें उसके ऊपर क्या फ़ैसला होता है। जस्टिस रिटायर्ड मुशीर आलम साहब ने ये कहा है कि वो कुछ अपने वेलफेयर के कामों में मसरूफ़ हैं, इसके सबब उन्होंने माज़रत की है और ये कहा है कि वो नहीं ये ज़िम्मेदारी अदा कर सकते। शुक्रिया के साथ उन्होंने अपनी वजूहात बताई हैं। अच्छा, अब इस मामले पे आते हैं कि वजूहात जो हैं या इसके मामले के ऊपर तनकीद जो है वो क्या क्या हो रही है इन जजेस के हवाले से। अब एक क्रिटिसिज़म या तनकीद जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ये किया गया है कि ये जो 4 एडहॉक जजेस का अचानक से ये जो फ़ैसला, अब इसको अचानक से कोई फ़ैसला कह रहे हैं। अच्छा, इस अचानक से फ़ैसले के ऊपर मैं आपको एक बताऊं कि आज से लगभग 1.5 महीना पहले जब अभी शायद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाला जो मखसूस नशिस्तों का जो मामला था, जो केस सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का था और सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तें PTI को दे दी, अभी वो मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में इनिशियल स्टेज पे था। तो उस वक्त भी ये ख़बर आई थी कि जस्टिस रिटायर्ड सरदार तारिक मसूद साहब को बतौर एडहॉक जज सुप्रीम कोर्ट तैनात करने के हवाले से जो है वो कोई प्लान है या कुछ और जजेस के हवाले से भी बातें उस वक्त हो रही थी। अच्छा, PTI की जानिब से ये कहा गया है कि जी हमारा ख़दशा ये है कि इन 4 एडहॉक जजेस को शामिल करके सुप्रीम कोर्ट में जो है जो मखसूस नशिस्तों का जो केस है उसको डिस्टर्ब किया जा सकता है, उस फैसले को डिस्टर्ब किया जा सकता है। अच्छा, एक तो आपको बताऊं कि ये असूल तयशुदा है कि जो बेंच केस सुनता है वही बेंच रिव्यू भी सुनता है। अब अगर कुछ देर के लिए ये अखज़ कर लें कि इसमें कोई बड़ा बेंच बनने जा रहा है, तो ये अगर रिव्यू हेयरिंग के लिए फ़िक्स होता है तो वही 13 रुकनी बेंच ही इसको सुनेगा। जब वो बेंच आएगा तो अगर किसी फ़रीक ने अगर दरख्वास्त दी कि इसके लिए फुल कोर्ट बनाया, बहुत बड़ा बेंच बनाया जाए, तमाम जजेस पर मुश्तमिल बेंच बनाया जाए, तो ऐसी सूरत में भी उस दरख्वास्त को डिसाइड पहले इसी 13 रुकनी फुल कोर्ट जिसने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के मामले के ऊपर केस पर समाअत की है, उसी ने ही पहले डिसाइड करना है कि क्या ये दरख्वास्त जो है ये इसको इंटरटेन किया जाए, दरख्वास्त मंजूर की जाए, और अगर वो मंजूर होती है तो फिर उसके बाद उस स्टेज के ऊपर जाया जाएगा। तो वैसे भी ये तो 8 जजेस की जानिब से जो अक्सरियती फ़ैसला है उसमें ये कहा गया है कि ये नशिस्तें PTI की हैं, तो वो 8 जजेस जो है वो क्यों उस दरख्वास्त को इंटरटेन करेंगे कि इसके ऊपर इससे भी कोई बड़ा बेंच बना दिया जाए। नंबर 1। नंबर 2, एडहॉक जज की एक पावर जो है वो बिल्कुल वैसी ही होती है जैसे एक सुप्रीम कोर्ट का सिटिंग जज होता है, और कॉन्स्टिट्यूशन ने आइन के आर्टिकल 182 में जो है वो इस मामले को बिल्कुल क्लियरली डिस्क्राइब किया हुआ है। और फिर उसके बाद ये जो एक एडहॉक जज की तैनाती का जो तरीक़ाकार है ये भी आइनी तकाज़ा है, ये भी आइन ने लिखा हुआ है। अच्छा जी, एक बात ये की गई जी कि ये अब क्यों 4 जजेस लगाए जा रहे हैं, तो इससे पहले का जो दौर है लगभग अगर हम 3-4 साल काउंट करें तो इसमें सुप्रीम कोर्ट में ख़ुद डिवीज़न रही जजेस की अपॉइंटमेंट के प्रोसेस के ऊपर, और इसीलिए जो है वो सुप्रीम कोर्ट ख़ुद मुकम्मल नहीं थी। तो ये मुमकिन नहीं है कि जब सुप्रीम कोर्ट के ख़ुद अपने जजेस की तादाद 17 ना हो तो एडहॉक जजेस जो है वो तैनात करना या उनका तकर्रुर करना शुरू कर दिया जाए। अच्छा जी, फिर एक एतराज़ ये भी हो रहा है कि यही 4 जजेस क्यों। कुछ देर के लिए इस आर्गूमेंट को अगर हम सामने रखें
اور ہم اس پہ سوچیں کہ چوائس کیا بنتی ہے. اگر یہ 4 ججز ایڈ ہاک نہ ہوں تو اور کون سے ایڈ ہاک ججز ہو سکتے ہیں جو 3 سال کے اندر ریٹائر ہوئے. ان میں تو پھر اعجاز الاحسن صاحب کا نام آتا ہے جو استعفیٰ دے کے چلے گئے تھے. مظاہر نقوی صاحب کا نام آتا ہے جن کے اوپر مس کنڈکٹ جوڈیشل کونسل میں ثابت ہوا. عمر عطا بندیال, گلزار احمد, پھر تو ایسے نام بچتے ہیں ایک تو, اور پھر ثاقب نثار. تو یہ کیا اس طرح کے ججز جو ہیں وہ پھر آنے چاہیے تھے؟ یہ بھی ایک کوشچن بہرحال اپنی جگہ کے اوپر موجود ہے. اب ماضی میں ایسے بہت سارے ججز ہیں جن کو ایڈ ہاک جو ہے وہ اپوائنٹ کیا گیا. کچھ ججز ایسے تھے جو ایڈ ہاک کے طور کے اوپر تعینات ہوئے اور پھر وہ سپریم کورٹ تک آئے, اور کچھ ججز ایسے بھی تھے جو سپریم کورٹ میں بطور جج ریٹائر ہو کر ایڈ ہاک جج بعد میں تعینات ہوئے. ان میں خلجی عارف حسین, پھر اس کے بعد دیگر ججز میں اگر ہم بات کریں تو اور جو مثالیں ہمیں ملتی ہیں خلجی عارف حسین کے علاوہ خلیل الرحمن رمدے صاحب کی مثال ہے, پھر اس کے بعد طارق پرویز صاحب کی مثال ہے, پھر اس کے بعد ربانی صاحب کی مثال ہے. تو یہ 3-4 مثالیں جو ہیں وہ موجود ہیں. جی, پھر اس کے بعد ایک بات یہ کہی جا رہی ہے جی کو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر جو پابندی لگانے یا جو ریفرنس کا جو معاملہ ہے اس معاملے کے اوپر اس کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہے وہ یہ 4 ججز جو ہے وہ ان کو اپوائنٹ کیا جا رہا ہے. تو اس کے اوپر ایک خبر جو ابھی لیٹسٹ آئی ہے وہ یہ ہے کہ اسحاق ڈار جو ہیں ان کی جانب سے ایک سٹیٹمنٹ دیا گیا ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے, اور جس میں انہوں نے یہ کہا ہے, اسحاق ڈار نے انہوں نے یہ کہا ہے جی کہ فیصلہ تو ہوا ہے کہ ہم پارٹی کو بین کرنے کے لیے ریفرنس فائل کریں, لیکن اس کے لیے ہم جو ہے وہ اتحادیوں سے مشاورت کریں گے. اور اگر یہ مشاورت کے بغیر ہی کوئی سٹیٹمنٹ دی گئی تو جس کی وجہ سے ہم نے ریئیکشن دیکھا, پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے ریئیکشن آیا, پھر اس کے بعد ANP کی جانب سے آیا, تو میرے خیال میں شاید یہ مشاورتی عمل جو ہے وہ پہلے اگر مکمل کر لیا جاتا تو زیادہ بہتر ہوتا. پھر اس کے بعد اسی معاملے کو لے کر جو ہے کچھ وکلاء کی جانب سے بھی سٹیٹمنٹس دی گئی ہیں, جیسے کراچی بار کی جانب سے یہ کہا گیا ہے جی کہ یہ قومی جو جوڈیشل پالیسی ہے یہ اس کے اگینسٹ ہے. حالانکہ کانسٹیٹیوشن نے یہ رائٹ دیا ہوا ہے, آئین پاکستان نے یہ اختیار دیا ہوا ہے کہ ایڈ ہاک ججز جو ہیں وہ اپوائنٹ کیے جا سکتے ہیں. اور دوسری سب سے امپورٹنٹ بات, ان ججز کی اپوائنٹ کرنے کا جو وجہ ہے, جو اس کی وجہ بالکل کلیئر ہے, جو لکھی بھی ہوئی ہے کہ جو پینڈنگ کیسز ہیں اس وقت ان کی تعداد میں جو بے تحاشا اس وقت کرمنل کیسز کی تعداد تقریباً 25-26% کیسز جو ہیں وہ کرمنل کیسز ہیں. بہت سارے ایسے کیسز ہم نے رپورٹ کیے جس میں جب کوئی کرمنل اپیل سماعت کے لیے مقرر ہوئی, ججز کی جانب سے کسی سائل کو, کسی نامزد ملزم کو ریلیف دیا گیا اور کہا گیا جی کہ یہ ہم اس ملزم کو رہا کرتے ہیں. جب اس کو سپریم کورٹ کی جانب سے رہائی کا پروانہ پہنچا جیل میں تو پتہ لگا جس کو سپریم کورٹ رہا کر رہی ہے وہ تو 2 سال یا 3 سال پہلے ہی اس دنیا فانی سے کوچ کر چکا ہے. تو اس طرح کی مثالیں جو ہیں وہ ہر ہفتے میں 2 ہفتے میں 1-2 دفعہ یہ اس طرح کی خبریں رپورٹ ہو رہی ہیں. یہ وہ وجوہات ہیں جس کے سبب جو ہے وہ ایڈ ہاک ججز کی تعیناتی جو ہے وہ ہو رہی ہے. تو اب اس کے اوپر بہرحال کنٹروورسیز جو ہیں وہ کافی زیادہ چل رہی ہیں. تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جسے ہم نے آپ کو آگاہ کیا. بہت شکریہ.